चैप्टर नंबर 9 इन caso de lluvia बारिश की सूरत में इस aconsejables नसीहत की जाती है aumentar बढ़ाएं distancia फासला de seguridad हिफाजत का con el vehículo गाड़ी से के circula जो चल रही है delante आगे। कह रहा है बारिश के सूरत में आगे वाली गाड़ी से फासला बढ़ाएंगे आप seguridad का सी, क्योंकि बारिश में सड़क गीली होने की वजह से ब्रेक का फासला बढ़ जाएगा। सी हाँ, porque क्योंकि la distancia फासला de frenado ब्रेक का aumenta बढ़ जाता है। कह रहा हाँ, क्योंकि फासला ब्रेक का बढ़ जाता है। Cuando el titular जब मालक un permiso de conducir ड्राइविंग लाइसेंस का pierde ज़ाया हो जाते हैं parte हिस्सा su asignación valid total de punto सारी punto ज़ाया हो जाती हैं। puede recuperarlos मुमकिन है रिकवर कर सकते हैं। कह रहे जब मालक है जो ड्राइविंग लाइसेंस का उसका ज़ाया हो जाते हैं सारी punto तो रिकवर कर सकता है, दोबारा मिल सकती हैं कोरस करके। सी realizando करेगा un curso कोरस है जो sensibilización y reducción vial sensibilización y reducción vial का एक कोरस है recuperar punto का, वो करके तो दोबारा punto वापस आ सकती है। el calor गर्मी y mala ventilación हवा का सिस्टम सही ना होना del habitáculo कमरे के अंदर, कमरे यानी गाड़ी के अंदर हवा का सिस्टम ना सही ना हो favorece फेवर में होगी अपैरिशन जाहिर होने के cansancio थकावट इन el conductor ड्राइवर में, फेवर में होगी जाहिर होने के थकावट है जो ड्राइवर को। गर्मी में ड्राइवर जल्दी थक जाएगा नॉर्मल के मुकाबले में, इसलिए गाड़ी के अंदर हवा का सिस्टम मुनासिब होना चाहिए। advertir दिखाते हैं otro usuarios दूसरे जो इस्तेमाल कर रहे हैं que se va a realizar आप करने लगे हैं una maniobra काम es obligatorio लाजमी है। कह रहा है दिखाते हैं दूसरों को कि आप करने लगे हैं काम obligatorio लाजमी हम दूसरों को दिखाएंगे। दिखाना किस तरह होता है? इंडिकेटर के जरिए। सी siempre हाँ हमेशा हमने जरूर दिखाना है, इशारा लगाएंगे, दूसरों को दिखाएंगे जो भी काम हमने करना है। puede estacionar मुमकिन है पार्क कर सकते हैं su motocicleta अपना मोटरसाइकिल इन ला acera फुटपाथ के ऊपर अपना मोटरसाइकिल पार्क कर सकते हैं। तो जवाब है नो como norma general नॉर्मल तौर पे हम फुटपाथ के ऊपर मोटरसाइकिल पार्क नहीं कर सकते। está permitido इजाजत है adelantar करना इन este cambio de rasante ये जो लेवल चेंज हो रहा है, यहाँ पे सड़क का लेवल चेंज हो रहा है, कहीं से ऊंची है कहीं से नीची है, यहाँ पे आप कह रहे हैं अदलंतार कर सकते हैं, ओवरटेक कर सकते हैं? नहीं। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि नजर नहीं आ रहा, आगे से अचानक गाड़ी आ सकती है। अगर नजर आ रहा हो तो फिर कर सकते हैं। जवाब है नो porque क्योंकि नो एग्जिस्ट नहीं है विजिबिलिदाद सुफिशियंट नजर मुनासिब नहीं आ रहा, इस वजह से यहाँ पे ओवरटेक नहीं कर सकते। जिस जगह पे नजर नहीं आ रहा वहां पे हम कोई भी काम नहीं कर सकते, सिर्फ एक काम कर सकते हैं अगर एक ही तरफ जाने वाले एक से ज्यादा हों, यानी इक्को साइड ते जाने वाले एक ते ज्यादा दो ट्रैक होंदे ए दोवे इक्को साइड ते जांदे ते फिर ਅਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਅਸੀਂ कर सकने ਆ। लेकिन इत्थे उन्हें ये नहीं दसिया कि दोवे इक्को तरफ जा रहे ने, इस वजह से ਅਸੀਂ नहीं कर सकते। उन्हें लिखा दोबले sentido आन जान वाला है ते ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ओवरटेक नहीं कर सकते, बल्कि कोई भी काम नहीं कर सकते। los medicamentos मेडिसन है जो que se consumen इस्तेमाल करते हैं para tratar un resfriado ठंड या जुकाम के लिए यूज करते हैं। pueden alterar मुमकिन है चेंज कर सकती है
las capacidades कैपेसिटी ताकत para conducir driving seguridad हिफाजत वाली ड्राइविंग को मेडिसिन चेंज कर सकती हैं। सी porque क्योंकि pueden producir पैदा हो सकती है somnolence या नींद आ सकती है। कह रहा हाँ क्योंकि मुमकिन है पैदा हो सकती है नींद आ सकती है मेडिसिन खाने से। los afectos असर है जो de los fármacos मेडिसिन का दवाई का puede variar चेंज हो सकता है। कह रहा है दवाई का असर चेंज हो सकता है। जवाब है एदाद उम्र की वजह से। अभी तो आदत है जो कंसूमो खाने की ई और इस्तादो हालत फिजिको जिस्म की दिल कंडक्टर ड्राइवर की। कह रहा है उम्र आदत खाने की और हालत है जो जिस्म की ड्राइवर की। इन ला प्रोक्सिमा इंटरसेक्शन अगले चौक पे इस ओब्लिगाटोरियो लाजमी है सेदेर एल पासो रास्ता दे लोस के एंट्रन जो एंटर हो रहे हैं por la izquierda से। कह रहे हैं अगले चौक पे आप रास्ता देंगे जो izquierda साइड से एंटर हो रहे हैं। तो जवाब है नो क्योंकि इशारे के मुताबिक हम मेन सड़क पे हैं हमारी पहल है izquierda वालों के ऊपर वो रुकेंगे हम पहले जाएंगे। una persona एक बंदे ने ओबतिये ने हासिल किया है परमिसो de clase बी ड्राइविंग लाइसेंस लिया बंदे ने 18 años 18 साल की उम्र में। देबे रेनोवार लो जरूर न्यू करवाएगा पोस्टेरियोर मिनते गुजरने के बाद। कितना अर्सा गुजरने के बाद न्यू करवाना है 10 साल बाद। सी हाँ los 10 años 10 साल बाद सु एक्सपेडिशन जब हासिल किया है कमो नॉर्मा खिंडार नॉर्मल तौर पे हर 10 साल के बाद न्यू करवाना है 65 साल की उम्र तक। 65 साल तक 10-10 साल बाद न्यू करवाना है। के इंडिका इसका सिग्नल क्या दिखा रहा है ये इशारा दिखा रहा है कि हमारी तरफ रेड लाइन है रेड तीर है हम रुकेंगे दूसरों की पहल है। इस तस्वीर के जितने भी क्वेश्चन आए सब में एंड पे सेंटीडो कॉन्ट्रारियो लिखा होता है ये वाला आंसर सही है। कह रहा है क्या कह रहा है ओब्लिगा लाजमी है हमारे लिए सेदेर एल पासो रास्ता दें सर्कुलासियन ट्रैफिक है जो सेंटीडो कॉन्ट्रारियो अपोजिट सिमत वाली जो ट्रैफिक है हमारे लिए लाजमी है उनके लिए रास्ता दें वो पहले गुजरे। के एलिमेंटोस कौन सी चीजें देबे रेविसार जरूर चेक करेंगे पेरियोडिकामेंटे पीरियड से टाइम से para mantener रखने के लिए seguridad हिफाजत del vehículo गाड़ी की seguridad रहे हिफाजत रहे उसके लिए हम क्या चीज चेक करते रहेंगे मखसूस अरसे के बाद मखसूस टाइम के बाद। जवाब है los न्यूमाटिकोस टायर हमें कुछ अरसे बाद चेक करते रहना चाहिए। los amortiguadores शाक या शोकर भी कहते हैं इलोस फ्रेनोस और ब्रेके ये चीजें हमें लगातार और गाड़ी का तेल या इसके अलावा और भी चीजें होती हैं जो फैक्ट्री वालों ने बताई हैं वो हमने लगातार इनको भी हिलार करना है इनका ध्यान रखना है ताकि गाड़ी बेहतर कंडीशन में रहे। सिवा आ कंदूसीर अगर ड्राइव करते हैं उना मोटरसाइकिलेटा एक मोटरसाइकिल के रोपा कौन सा कपड़ा इस मास आदेक्वादा ज्यादा मुनासिब या बेहतर कौन सा कपड़ा होगा। जवाब है लाके से या रेजिस्टेंस से जो रुकावट बनाए लोस गोल पे चोट में यानी अगर बंदा गिरे तो चोट के खिलाफ रेजिस्टेंस पैदा करे रुकावट पैदा करे चोट ना लगने दे ये चमड़े का इसके लिए इस्तेमाल होता है। ई ला आबरासियन और जज़ब कर ले यानी अपने अंदर जिस्म को जज़ब कर ले चोट का एहसास ना होने दे या चोट ना लगने दे वो वाला कपड़ा हम यूज करेंगे। उन तुरिज्मो एक कार पोरुना ऑटोविया पे के वेलोसिदाद कौन सी स्पीड मैक्सिमा ज्यादा से ज्यादा पुएदे सर्कुलर चल सकती है। कह रहा है ऑटोविया पे एक कार कितनी मैक्सिमम स्पीड पे चल सकती है
120। और अगर ओवरटेकिंग की पूछे तो फिर कितनी होगी? ओवरटेकिंग दी भी 120 है। सिर्फ नेशनल सड़कों ते कार और मोटरसाइकिल वाले जदों ओवरटेक करन ते ओ विच 20 स्पीड ऐड कर सकते हैं। कौन कौन ओवरटेक कर सकता है? कौन कौन ओवरटेक कर सकता है? तो जवाब है हर कोई ओवरटेक कर सकता है अगर आगे वाला उसकी स्पीड से कम जा रहा है तो। esta señalización, ये जो इशारा नजर आ रहा है, रिकमेंड कर रहा है सर्कुलर चले 70 किलोमीटर पर होरा। कह रहा है ये इशारा रिकमेंड कर रहा है चले 70 किलोमीटर पर होरा। रिकमेंड कर रहा है 70 चले जब बारिश हो रही हो। बी जवाब है सोलो, सिर्फ cuando está lloviendo, सिर्फ जब बारिश हो रही है तो हम 70 की स्पीड से ऊपर ना जाएं। ये रिकमेंड कर रहा है। चार कोनों वाले इशारे हमें रिकमेंड करते हैं। लेकिन अगर बारिश नहीं हो रही तो फिर हम 70 से ऊपर जा सकते हैं, यानी ऑटो पिस्टाटो भी है 120 तक जा सकते हैं अगर बारिश नहीं हो रही। लेकिन उन्होंने बोर्ड लगाया हुआ है अगर बारिश हो रही है तो 70 से ऊपर ना जाए। ये जो क्वेश्चन को भी छोड़ दे, तस्वीर जो नजर आ रही है, कह रहा है अगर तस्वीर के मुताबिक किस गाड़ी की पहल है, तो जवाब है इसका कि इस चौक में कोई भी इशारा नहीं लगा हुआ, सिग्नल नहीं लगा हुआ। तो जब जहां पे सिग्नल ना हो वहां पे पटड़ी के ऊपर जो चलते हैं, रेल के ऊपर, उसकी पहल होती है। लेकिन अगर सिग्नल लगा हो तो फिर सिग्नल के मुताबिक चलेंगे। इस क्वेश्चन में मेन जो इंपॉर्टेंट वर्ड है वो है सिन सिन्यालिसार। सिन बगैर सिन्यालिसार इशारे के, यानी कोई इशारा नहीं। जहां पे इशारा नहीं तो किसकी पहल है? तराविया की। तराविया ए में भी लिखा हुआ है और सी में भी लिखा हुआ है। क्वेश्चन कह रहा है किन tiene preferencia, किसकी पहल है पासो गुजरने की इन एस्ता इंटरसेक्शन, ये जो चौक है, सिन सिन्यालिसार बगैर इशारे के, y por qué motivo, और किस वजह से उसकी पहल है? जवाब है ट्रामविया। ए जवाब है ट्रामविया, ट्राम की पहल है। पुरके क्योंकि सिरकुला चल रही है सोबरे रेलेस, पटड़ी के ऊपर। सी में लिखा हुआ है, सी आंसर में, कि वो द्रेचा से आ रही है इस वजह से। चाहे ट्राम या ट्रेन इसकेरदा से भी आए या द्रेचा से आए, उसकी पहल होगी जब सिन सिनियाल बगैर इशारे के चौक हो। जब वो इशारा होगा तो फिर इशारे के हिसाब नाल जिहदी पहल होगी वो पहला जाएगा। सिरकुलांदो चलाते हैं मोटो, सीला कारेतेरा, सड़क से encuentra मिलती है मुखादा, गीली। कह रहा अगर आप मोटो चलाते हैं मोटरसाइकिल तो गीली है सड़क। कमो देबे तोमार, किस तरह जरूर लेंगे, कुर्बा मोड़। कह रहा मोड़ किस तरह लेंगे? जवाब है tratando no inclinar demasiado, कह रहा है कोशिश करेंगे हमने बहुत ज्यादा झुकाना नहीं। सड़क गीली है, मोटरसाइकिल झुकावांगे ते उलट भी सकता है। मोटरसाइकिलेटा मोटरसाइकिल। ई abriendo el ángulo de giro, और मुड़ना है जो मोड़ की कटाई है जो वो खोल के लेनी है, यानी एकदम मुड़ने की कोशिश नहीं करना। abriendo खोल के, एंगल है जो मुड़ने का, सी फुएरा पॉसिबल, अगर मुमकिन हो तो। ज्यादा झुकाना नहीं, और मुड़ने का एंगल खोलेंगे, यानी मोड़ लंबा करके काटेंगे। सी दुरांते ला कंडक्शन, अगर दरमियान ड्राइविंग के कनेक्ट करते हैं सिस्टम आयरे अकंडीशनादो, एसी। एल कंसूमो खाना कार्बुरांते, तेल का क्या होगा? अगर कहता है गाड़ी चलाते हुए एसी ऑन कर लेते हैं तो तेल का खाना क्या होगा? तेल का खाना आउमेंटा, बढ़ जाएगा। गाड़ी ज्यादा तेल खाएगी नॉर्मल के मुकाबले में अगर हम एसी या हीटर यूज करते हैं तो इन चीजों से तेल का खाना बढ़ जाएगा। लोस एक्सीडेंटेस, एक्सीडेंट दे ट्राफिको, ट्रैफिक के, सोन है una de las principales, एक मेन, काउसास वजह। कह रहा है एक्सीडेंट ट्रैफिक के हैं एक मेन वजह। एक्सीडेंटों से क्या होता है? बी जवाब है मोरतालिदाद, मरते भी हैं
ای لیسیونس اور زخم بھی ہوتے ہیں، بندے مرتے بھی ہیں اور زخم بھی ہوتے ہیں ایکسیڈنٹ میں۔ ان سکلوموتور سائیکل موٹر پیلی پلیٹ والا اوکوپا دو بیٹھے ہوئے ہیں دو پرسونس دو بندے پویدے اوتیلیسار استعمال کر سکتا ہے نارمال منتے نارمل طور پہ ان کاریل وی اے او کہہ رہا ہے وی اے او ٹریک سکلوموتور استعمال کر سکتا ہے تو جواب ہے نو۔ وی اے او ایک تیز ٹریک بنایا گیا ہے رش کم کرنے کے لیے جس طرح کے تصویر میں نظر آ رہا ہے، دریچا سائڈ پہ بھی سڑک ہے جا رہی ہیں گاڑیاں، اسکیردہ سائڈ پہ بھی سڑک ہے گاڑیاں آ رہی ہیں، لیکن سینٹر والی خالی ہے، سینٹر والی وی اے او ہے، اس پہ صرف تیز گاڑی جا سکتی ہے، کار، موٹر سائیکل اور مکس گاڑی کا آنسر آتا ہے اور بس کا، اور جتنے بندے انہوں نے بتائے ہوئے ہیں اتنے بیٹھے ہوں، یعنی کم از کم اس میں دو بندے ہوں بیٹھے ہوئے، دو بندے یا زیادہ۔ یہ شرط انہوں نے کیوں رکھی ہے؟ کیونکہ تاکہ لوگ گاڑیوں کا استعمال کم کریں اور رش کم ہو، یعنی جہاں پہ ایک فیکٹری میں اگر فرض کریں 100 بندہ کام کرنے کے لیے جاتا ہے ایک فیکٹری میں، تو وہ 100 ہر بندہ ایک ایک گاڑی لیتا ہے تو وہ 100 گاڑیاں ہو جائیں گی، لیکن اگر ان کو پتا ہے کہ وہ رش ہوگا تو رش سے بچنے کے لیے ہم وی اے او ٹریک میں سے گزر سکتے ہیں اگر ایک سے زیادہ بندے ہوں، اگر وہ دو دو بندے بھی یوز کریں تو پھر 50 گاڑیاں ہو جائیں گی، یعنی گاڑیوں کی تعداد کم ہو جائے گی۔ کہتا اس کے جو آسان طریقہ ہے اس کے آنسر کا کہ وی اے او میں جب بھی سکلوموتور کا آنسر کوشچن آ جائے سیدھا جواب نو، ریمول کے آ جائے سیدھا جواب نو۔ اس کے 4 قسم کے کوشچن آتے ہیں، 2 آتے ہیں سکلوموتور اور ریمول کے دونوں کا جواب ہے نو، ایک میں آتا ہے مکس گاڑی اس کا جواب ہے سی، اور تیسرا آتا ہے موٹر سائیکل، موٹر سائیکل کا جواب بھی سی ہے، اور ایک اس کا جو کوشچن آتا ہے وہ ہوتا ہے کہ اکیلا ڈرائیور کون سا جا سکتا ہے، اس میں اکیلا ڈرائیور صرف معذور جا سکتا ہے، اپاہج معذور بندہ جا سکتا ہے اکیلا، باقی سارے کم از کم 2 بندے بیٹھے ہوں تو جا سکتے ہیں۔ اپروکسیمار سے آگے ان پاسو نیویل پھاٹک ہے او پوینتے موویل ہے، دیبے ضرور کیا کریں گے؟ پوینتے موویل یہ پل نظر آ رہا ہے، شپ گزر رہا ہے، بعض نہر یا دریا کے اوپر پل بنائے جاتے ہیں تاکہ شپ وغیرہ گزر جائیں، تو کہہ رہے پھاٹک ہے یا پوینتے موویل ہے تو آپ کیا کریں گے؟ جب ہمیں پہلے ہی پتہ ہے آگے پل آ رہا ہے یا پھاٹک آ رہا ہے تو ہم اپنی سپیڈ کم کر لیں گے، دیکھیں گے ضرورت پڑی تو روک دیں گے نہیں تو دوبارہ سپیڈ تیز کر دیں گے۔ ایکسٹریمار بہت زیادہ، لا پریکاسیون احتیاط کریں گے، اس سرکولار چلیں گے، una velocidad سپیڈ مودرادہ کم سپیڈ پہ۔ ان una آٹوویا ایک آٹوویا ہے کہ ویلوسیداد کون سی سپیڈ ماکسیما زیادہ سے زیادہ استا پرمیٹیدا اجازت ہے سرکولار چلنے کی، توریزم کار کو کونو ریمول کے ٹرالی 700 کلوگرام اس کا وزن ہے، کہہ رہے آٹو بھی ہے کون سی سپیڈ میکسیمم اجازت ہے چلنے کی کار ریمولکے کو، ریمولکے کی سپیڈ آٹوویا آٹو پستہ پہ 90 اور باقی سڑکوں پہ 80، 90 جواب ہے تھا۔ کوال ایس ایل کریڈیٹو کون سا کریڈٹ میکسیمو زیادہ سے زیادہ پنتوں کا پویدے اکومولار اکٹھا کر سکتے ہیں ان کنڈکٹر ایک ڈرائیور زیادہ سے زیادہ کتنی پنتوں اکٹھا کر سکتا ہے؟ یہ 2 قسم کے کوشچن آتے ہیں، ایک میں 8 آنسر آتا ہے ایک میں 15، تو اس میں ہم نے یاد رکھنا ہے یہ والا ورڈ میکسیمم زیادہ سے زیادہ کنیاں ہو سکتیاں نے 15، اگر میکسیمم نہیں لکھے ہے تو ساڈا جواب 8 ہوئے گا، میکسیمم ہے 15۔ نو دیبے انترار نہیں ضرور انٹر ہونا ان una انٹرسیکشن ایک چوک میں آن کے اگرچہ سیمافورو استا ان بیردے بے شک سیمافورو بیردے ہے آپ نے چوک میں انٹر نہیں ہونا، کب؟ جب ان آخنتے پولیس والا اور دینا آرڈر دے رہا ہے دیتے نیر سے رک جائیں، جب پولیس والا آرڈر دے رہا ہے رک جائیں
تو بے شک شارع برد ہو ہم اس میں انٹر نہیں ہوں گے۔ Está permitida اجازت ہے سرکولاسیون چلنے کی وہیکولس گاڑیوں کو سی ایل سیلنسیادور اگر سلنسر استا استروپیادو ٹوٹ گیا ہے، خراب ہو گیا ہے، y por tanto اتنا ہی نو کمپلے نہیں مکمل کرتا سو فنکشن اپنا فنکشن کون ایفیکاسیا بہتری سے۔ کہہ رہا ہے اجازت ہے چلنے کی گاڑیوں کو اگر سلنسر خراب ہو گیا ہے اور اپنا کام صحیح نہیں کرتا تو گاڑی کو چلنے کی اجازت ہے؟ جواب ہے نو۔ debido ضرور contaminación آلودگی پیدا ہوگی آکوستی کا آواز کی۔ آواز والی آلودگی کسے کہتے ہیں؟ شور کو۔ سلنسر ٹوٹ گیا ہے تو آواز کی آلودگی یعنی شور پیدا پروڈیوس کرے گا، پیدا ہوگا۔ ان انا آٹو پستا ایک آٹو پستا او آٹوویا ریمولکار ٹو کر سکتے ہیں ان وہیکلو ایک گاڑی آویریادو خراب ہو گئی ہے کون السوجو اپنی کے ساتھ۔ کہہ رہا ہے آٹو پستا یا آٹوویا پہ ٹو کر سکتے ہیں، گاڑی خراب ہو گئی ہے اگلے سالیدے تک استا پرمیتی تو اجازت ہے نو۔ آٹو پستا آٹوویا تے نہیں کر سکتے لیکن نیشنل سڑکاں تے اسی ٹو کر سکنے ہیں اگلی گڈی نال، اپنی گڈی نال نزدیک ترین سگورو جگہ تک لے کے جان واسطے، اگے کوئی جگہ ہے تے۔ ان لوس کوچز کون موٹر گاسولینا، کہہ رہا ہے کار میں موٹر ہے جو گاسولینا پٹرول والی ہے، پٹرول والی کار ہوئے تے سٹارٹ کر دیں اسی ٹر سکنے ہیں، لیکن ڈیزل ہوئے تے چند سیکنڈ انتظار کرانگے گرم ہون وچ۔ اس ریکمینڈ کیا جاتا ہے پارا ریڈوسیر کم کریں ایمیسیونس آلودگی ایمیسیونس خارج کرنا کونتامینانتس آلودگی انیسیار لا مارچا چلنے سے پہلے۔ کہہ رہا ہے اگر آپ کی کار میں پٹرول والا انجن ہے تو ریکمینڈ کیا جاتا ہے کہ کم کریں خارج کرنا جو آلودگی شروع کر دیں چلنا انمیڈیاتامنتے فوراً después بعد میں ارانکار سٹارٹ کرنے کے موٹر سٹارٹ کرنے کے فوری بعد چل پڑے۔ ان کنڈکٹر ایک ڈرائیور نیسیسیتا ضرورت ہے اسے آسیر کرنے کی یمادہ ارجنتے اور الموبل موبائل کے ذریعے کہ دے بے آسیر آپ کیا کریں گے؟ کہہ رہا ہے ایک ڈرائیور ہے ضرورت ہے اسے یمادہ ارجنتے کی موبائل کی، کہ دے بے آسیر کیا کرے گا؟ بسکار تلاش کرے ان لگار سگورو بہتر جگہ دوندے جہاں پہ دیتے نے روک لے وہیکلو گاڑی کو پارا آسیر لا یمادہ کال کرنے کے لیے۔ کہہ رہا ہے کوئی اچھی جگہ تلاش کرے سگورو تاکہ گاڑی روک لے کال کرنے کے لیے۔ mientras جس درمیان ریالیسا آپ کرتے ہیں ان استاسیونامینتو پارکنگ، کہہ رہا ہے جس ویلے تسی پارکنگ کرتے ہو اس فاصل آسانی کے ساتھ ڈسپوزیٹیو دل ایئر بیگ سے دسپارے کھل جائے گا۔ کہہ رہا ہے آسانی نال ایئر بیگ کھل جائے گا پارکنگ کرتے ہوئے گاڑی اگر پیچھے والی گاڑی سے یا آگے والی گاڑی سے تھوڑا بہت ٹکرا جاتی ہے تو کہنا ایئر بیگ کھل جائے گا؟ نو questo کیونکہ سسٹم ہے جو ایئر بیگ کا ایکچوئلس son muy preciosos بہت بہتر ہیں اورا ٹائم ڈیٹرمینار اندازہ لگانے کا cuando deben hinchar سے کب وہ کھلیں گے۔ کہہ رہے نہیں کیونکہ سسٹم ہے جو ایئر بیگ کا بہت پریسیوس اور بہتر سسٹم ہے اور اندازہ ہے جب کب انہوں نے کھلنا ہے، یعنی سپیڈ دے حساب نال ہوندا ہے اتنی سپیڈ تے اگر ٹکرائے گا تے کھل جان گے، نارمل پارکنگ کرتے ہوئے نہیں کھلتے۔ cuando el viento جب ہوا سوپلا پڑتی ہے fuerza طاقت سے لادو دریچا سائیڈ سے کہ debe tener en cuenta کیا خیال میں رکھنا ہے کنڈکٹر ڈرائیور نے ادلانتار کرتا ہے جب ان کمیون گرانڈس ڈیمنسیونس بڑے سائز والے کو، کہہ رہا ہے جب ہوا پڑتی ہے سائیڈ سے فورسا طاقت سے دریچا سائیڈ سے کیا کرے گا ڈرائیور اوورٹیک کرتا ہے جب کمیون کو بڑے سائز والوں کو، جواب ہے کہ سو وہیکولو آپ کی گاڑی سے ویرا امپولسادو اس کو دھکا لگ سکتا ہے
hacia el camión, कम्यून की तरफ। जब आप कम्यून के बराबर पहुंचेंगे हवा का दबाव कम होगा, गाड़ी एकदम कम्यून की तरफ जाएगी। llegar a su altura, जब उसके बराबर पहुंचती है। और जब कम्यून से आगे जाएगी तो हवा का दबाव फिर बढ़ेगा और गाड़ी सड़क से बाहर जा सकती है।